अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, शुरू करते हैं आज का हस्ब हाल। मैं हूं जिसका मेज़बान जुनैद सलीम। नाज़रीन, वतन अज़ीज़ में ट्रैफिक के मसाइल इस कदर गंभीर सूरत इख्तियार करते जा रहे हैं कि मामला सुलझते हुए नज़र ही नहीं आ रहा। आइए मामला को जानने की कोशिश करते हैं एक ट्रैफिक वार्डन से। अस्सलाम वालेकुम। जुनैद साहब वालेकुम सलाम। आप तो गमगीड़ कह रहे हैं ना जी, मैं तो इसको गुलूगीड़ कहता हूँ। यकीन कीजिए इतना सख्त गमगीड़ हो चुका है ये मसला के अक गए हैं। मैं तो जुनैद साहब, आप माशाल्लाह अडबी आदमी हैं, आप लिटरेरी आदमी हैं। आपके लिए मैं दो मिसरे कहूंगा और दो मिसरों में आप पाकिस्तान की ट्रैफिक समझ जाएंगे। कुछ उंज भी डावा औखियां सन, कुछ गल विच गम दा टोक भी सी, कुछ शहर दे लोग भी जालिम सन, कुछ ट्रैफिक वाला लोड भी सी। बहुत ज्यादा लोड है। और जुनैद साहब असल में होता यूं है कि हम लोग चूंकि अगली प्लानिंग नहीं करते, आने वाले वक्त को मद्देनजर रख के ना सड़कें बनाई जाती है ना कोई निजाम बनाया जाता है। अब जितनी जितनी सड़कें हैं उस हिसाब से ट्रैफिक बहुत ज्यादा हो गई है। ये बिल्कुल ऐसे ही है कि 1.5 इंची का पैप आगे लगा हुआ है तो पीछे टूटी ट्यूब वाली लगी हुई है। तो फिर यहाँ पैप पाटेगा तो यहाँ फिर पैप उठ लट जाएगा। यही बात है ना। अगर 10 साल पहले वतन अजीज़ के जो करता धरता है उन्होंने इस बात की प्लानिंग की होती कि आने वाले सालों में मोटरसाइकिलों का बहरान जो है, इतनी बड़ी तादाद, एक समंदर है जो सड़कों पे रवा है, वो नजर आएगा, तो प्लानिंग कर ली होती तो आज मामला यहाँ तक ना पहुंचे। अल्लाह आपका भला करे। आपकी मैं टुम्मी ले सकता हूँ? तुम्हें क्या, ये जो इधर निकलते वो टुम्मी होती है। क्योंकि आपने बात बहुत आला किया इसलिए मुझे आप पे प्यार आया। और जुनैद साहब देखें, आखिर अक के जब इंसान के बस की बात ही नहीं रही पाकिस्तान की ट्रैफिक को कंट्रोल करना, तो हम सब वार्डन ने मिलके अपनी पॉकेट मनी से ये कुछ लोग किराए पे हायर किए हैं। ये सुपरमैन को बुलाया है ताकि ये ट्रैफिक कंट्रोल करे। जो लोग हमसे भाग जाते, हम एक चलान कर रहे होते हैं, पीछे से 10 बंदे बगैर हेलमेट के दौड़ जाते हैं। अब सुपरमैन को हमने हायर किया है, इसको हम अपने पॉकेट मनी से पे दिया करेंगे। ये जो निकल जाएगा उसको पीछे से उड़ के पकड़ा करेगा। और ये जो 60 बैठा हुआ है काले रंग का, ये कोई लोग का ड्रम नहीं है, ये बैटमैन है। अच्छा, ये पीछे जाकर तो चलान किया करेगा। क्योंकि एक वार्डन जो है ना वो इतनी बिगड़ी हुई कौम को नहीं संभाल सकता। देखें, एक चौक के अंदर आप अगर 2 भी ट्रैफिक वार्डनों की ड्यूटी लगाती है तो उधर से गुजरते तो सैकड़ों लोग हैं, कैसे कंट्रोल करें? वो जो सेफ सिटी के कैमरे लगे हुए हैं सैकड़ों की तादाद में, वो कोई हेल्प नहीं कर रहे। आप ये सुनकर जरूर अठड़ू बहाएंगे कि वो जो सेफ सिटी के कैमरे हैं ना, उनको भी चक्कर आना शुरू हो गए। उनके 60 लोग वो करते हैं, शुरू में डरे थे लोग कि कैमरा लगा होगा चलान गार्ड आ जाएगा। अब तो कोई परवाह ही नहीं करता, तो कैमरा बेचारा किन्नू किन्नू फाड़ा फिरे। कैमरे को चक्कर आते हैं, राती हर डोज पूरे लौड़ के कैमरे पैनाडोल खा के सोते हैं। क्यों लोग उन कैमरों से सेल्फियां खिंचवा रहे? जुनैद साहब, अब सेल्फी की बात करते हैं, सेल्फी तो बंदा फिर खिंचवा लेता है। आपको 2, 4, 5, 10 बंदे कहते होंगे एक टाइम पे सेल्फी खिंचवाए। मगर जब सैकड़ों लोग होंगे और सारे के सारे वायलेशन कर रहे होंगे, सारे ट्रैफिक की पाबंदियां तोड़ रहे होंगे, तो कैमरा बेचारा की करे, ठंडा पानी पी बने। या अल्लाह, खैर कड़ी शॉट ते नहीं हो गया। मिस्टर वार्डन, किसी को कानून नहीं तोड़ने देंगे, पीछा करेंगे। वेल डन, वेल डन। मैंने तो डरा ही नहीं टच। एक्सक्यूज मी मिस्टर जुनैद सलीम, हम रिजाइन कर रहे हैं इस जॉब से। चलो, तुहाडियां भी तनहावां नहीं वड्डियां। ओ मिस्टर वार्डन, तनख्वाह का मसला नहीं है, जिंदगियों का मसला है। इस मुल्क में जितनी हबस है, ऊपर एयर प्रेशर कम हो जाता है, और जब एयर प्रेशर कम होता है तो हम गिर जाते हैं नीचे। उन 16,000 तनख्वाह की खातिर से अपने गोडे नहीं छुड़वाने। देखा जुनैद साहब, इधर नौकरी करनी कितनी मुश्किल है कि सुपरमैन भी बेचारा इनकार कर। मिस्टर जुनैद, सिर्फ एक हफ्ता हुआ है ट्रैफिक कंट्रोल करते हुए और लोगों ने हमारी तौबा तौबा करा दी थी। तौबा तौबा करा देती तू जालिमा, तौबा तौबा करा देती तू जालिमा। वे चौधरी शरीफ जनाबी वे। ये कौन सा सुपरमैन है? जुनैद साहब, असल में मैं फोक सुपरमैन हूँ। मैं चिन्योट की हवाओं में उड़ता हूँ।
मैं मियाँ वाली की हवा में उड़ता हूँ। ये कहाँ से पकड़ा सुपरमैन? जुनैद साहब फिर सस्ता तो फोक सुपरमैन ही मिलता है। अब अगर आप इंग्लिश सुपरमैन लेंगे तो वो तो आतिफ असलम जितने पैसे लेगा। वैसे बाय द वे जो पाकिस्तान की ट्रैफिक की हालत हो चुकी है ना, मेरा ख्याल है कि उसको सुधारना सुपर हीरोज के बस की बात भी नहीं है। मिस्टर जुनैद, बिल्कुल तुमने ठीक फरमाया। ये जो ट्रैफिक कंट्रोल होना बहुत मुश्किल है। यहाँ किसी बुजुर्ग को रोक के पूछो कि तुमने हेलमेट क्यों नहीं पहना, वो कहने मेरा साह रुकता है। किसी जवान को कहो कि तुमने हेलमेट क्यों नहीं पहना, वो कहने मेरा हेयर स्टाइल खराब हो रहा है। देखो ना जरा, मेरा साह रुकता है। मुझे एक बंदे ने कहा जुनैद साहब, मैंने उसको कहा यार हेलमेट पहनने से अगर साह रुकता है तो अल्लाह ना करे अगर एक्सीडेंट हो गया, सिर में सट बज गई, साह रुकने की बजाय बिल्कुल ही रुक गया, तो फिर आगे से कहता है फिर अल्लाह दा हुक्म। यानी मैंने कहा यार फिर अल्लाह दा हुक्म है छट मोटरसाइकिल ते मार छाल तड़क गए, आपे बाड़ी चो लोग की कहेंगे जो अल्लाह दा हुक्म। बात वो करते हैं कि एकदम डरा देते हैं। तो और क्या। ये सोशल मीडिया पे एक साहब है तौसीफ बेग साहब, जेलम से उनका ताल्लुक है। कुछ अर्सा पहले उनका जवां साल इंतहाई खूबसूरत बेटा ट्रैफिक एक्सीडेंट में मोटर बाइक पे हादसे का शिकार होकर इस दुनिया से चला गया। हेलमेट नहीं पहना हुआ था, लेकिन तौसीफ साहब ने इस गम को एक मिशन में बदल दिया। उन्होंने पाकिस्तान भर में एक कैंपेन चलाई हुई है हेलमेट के हवाले से अवेयरनेस की। वो बार बार मेरी तवज्जो दिलाते हैं कि कम से कम इस कानून को तो अमल दरामद इस कानून पे यकीनी बनाएं। बच्चे समझते नहीं है, हर दूसरे दिन कोई ना कोई ऐसा हादसा होता है, बच्चे इसको हवा में तमस्खर बना के इस कानून को उड़ा देते हैं। बच्चे तो ऐसे गैर जिम्मेदार है यहाँ के। एक कार ने इशारा तोड़ा है, मैंने उसका पीछा किया, उस कार को मीट किया, उसमें फैमिली थी, बच्चे थे। मैंने कहा बच्चे मुझे देख के कहेंगे वाओ, मुझे देखते कहते अम्मी वाओ। मेरा दिल टूट गया जुनैद साहब, मैंने उड़ना छोड़ दिया, लैंड कर गया फौरन में दरख्त के नीचे खड़ा होकर सिगरेट लगा के मैंने गाना शुरू कर दिया, दिल तोड़ी परदेस दा। अब जरा ये अंदाजा लगाएं जुनैद साहब, ये सीरियस मसला है। अगर सुपर ही रोज इस तरह खजल हो रहे हैं इधर तो हमारा क्या हाल होता। अच्छा, ये बैटमैन के साथ जो फैटमैन बैठे हुए हैं ये किस चक्कर में है यहाँ पे? जुनैद साहब एक इशारा तोड़ बैठा, मेरी रजिस्ट्रेशन कापी इन्होंने कोल है, मैं इन्होंने पीछा करन दिया, हजे तक मैंने इन्होंने कागजात नहीं दे। ये जो इशारा तोड़ा है वो कोई मोटरसाइकिल पे जाते नहीं तोड़ा, ईंट मार के तोड़ा, इसलिए इसको पकड़ा हुआ। अच्छा, ये मास्क आपने पोल्यूशन की वजह से पहना हुआ है? नहीं, ये जुबान बढ़ी गई, पोल्यूशन की वजह ना पाया और कादी वजह ना पाया। जुनैद साहब इतनी पोल्यूशन, इनके साथ ट्रैफिक में सारा दिन फिरना आसान काम नहीं है। मेरा तो निजाम तनफ्फुस बंद हो गया था। अब जरा अंदाजा लगाएं, अगर इसका निजाम तनफ्फुस बंद हो सकता है जो इतने इतने मोटे पैप डाले हुए हैं, आपको पता है इसके फेफड़े नहीं है, 200 जनरेटर लगे हुए हैं, और जो ऊपर सांस वाली नाली होती है ना उसकी जगह चैन कुप्पी लगी हुई है। फिर भी ये परेशान है, हम लोग जो सादे हैं वो किस तरह चौक में गुजारा करते हैं। अच्छा, ये साहब बैठे, इन्होंने अपना तारुफ नहीं करवाया। खाम खा पकड़ लिया जुनैद साहब इन्होंने मुझे भी। कौन सा खाम खा पकड़ लिया? जुनैद साहब ओवर स्पीड गाड़ी चला रहा था, मैंने उड़कर इसको पकड़ा है। मैंने कहा तुम शहर में 100 की स्पीड से गाड़ी चला रहे हो? कहता है मैं अस्पताल खून की बोतल देने जा रहा हूँ। अच्छा सर, आप इसको देख के खुद अंदाजा लगाएं, इसके पास है इतना खून किसी को देने जोगा? तुम शुक्र अल्लाह का अदा करो कि तुम्हारा अपना गुजारा हो रहा है। ओ भाईजान, मैं वाकई खून देने जा रहा था। और तू किसी को खोल के दुआ नहीं दे सकता, खून कितों देना तू? जुनैद साहब बड़ा इरिटेट करते हैं ये लोग, ये जो ट्रैफिक के निजाम को खराब करने वाली अवाम है ना हमारी, ये सुपरमैन देखिएगा एक दूसरे को मारना शुरू कर देंगे, ये इतने तंग पड़ेंगे, इनके पास 1-7 जवाब होते हैं। वाकई ऐसे करते हैं, अगर आप किसी को ट्रैफिक के इशारे के ऊपर तोड़ते हुए रोक ले, ओवर स्पीड पे रोक ले, कोई सुना देता है मैं एक मरीज की इजाजत के लिए जा रहा हूँ, कोई कह देता है मेरे खालू का जनाजा है मैं उसमें शामिल होने जा रहा हूँ, मैंने कहा अपने खालू का नंबर तो दे दिया उसने। अच्छा। मैंने फोन मिलाया तो आगे से मड़ूम ने बातें शुरू कर दी। अच्छा, मैंने कहा जनाब आपका जनाजा कितने बजे है? आगे से गंदी गालियां देना शुरू हो गया।
कहना जनाजा होवे टेढ़ा, मैं कहा टेढ़ा अपना सकपने वा कह रही है, मैं तो नहीं कह रहा। बहुत बुरी बुरी बातें करते हैं जुनैद। जब इस तरह अगर अवाम ताउन नहीं ना करेगी तो हम लोग तो फेल हो ही गए हैं। फिर सेफ सिटी के कैमरे भी फेल हो जाएंगे। सुपरमैन और बेचारे बेचारे क्या कर सकते। मैं फेल नहीं होना चाहता दुनिया वालों, मैं फेल नहीं होना चाहता। जुनैद साहब मैंने मैटर किया है, एक मजमून में फेल नहीं हुआ मैं। अच्छा तो फिर आगे क्यों नहीं पढ़े आप? आगे मुझे पता था मैंने फेल हो जाना। सच्ची बात ये है, हर साल पर्ची तो नहीं चलती ना जुनैद साहब। अडन साहब, हम चाहे उल्टे लटक जाए, हम आवाम की आदतें इस तरह ठीक नहीं कर सकते। ये जो ट्रैफिक लॉ है, ये एक लॉ नहीं है, ये कोई कानून नहीं है। इसको जब तक हम इस कानून को आदत नहीं बनाएंगे ना कौम की, और आदत कैसे बन सकती है कि हम बचपन से ही बच्चों को ये उनकी आदतों का हिस्सा बना दें, सिलेबस में शामिल कर दें। नर्सरी क्लास से आप ट्रैफिक रूल्स पढ़ाने शुरू कर दें, उनकी आदत का हिस्सा बन जाएगा। यानी आप चाहते हैं कि बच्चे आदात में शामिल कर लें ट्रैफिक कवानीन ते साडी छुट्टी हो जाए। आपका काम आसान हो जाएगा। तो फिर ये तो जुनैद साहब बड़ा हुक्मरानों का काम है ना ऐसे करना। हम तो मारे होते हैं, हम तो ड्यूटी दे रहे होते हैं, ना तन्हाएं बढ़ रही है, ना हमारी तरक्कियां हो रही है, ना हमें को पूछता है, तो हम सारा दिन उधर धुएं में धूप में पोल्यूशन में खड़े होकर ड्यूटियां दे रहे होते हैं। आपको जदीद टेक्नोलॉजी से लैस ऐसे खूबसूरत साथी मिल गए, ये दुनिया में किसी पुलिस को नहीं मिले। लेकिन ये तो हमने खुद हायर किए हैं, पता नहीं एक्सेप्ट करते हैं कि नहीं हमारे अफसरान। तो ये खुद आक गए हुए हैं पोल्यूशन की वजह से। इतनी पोल्यूशन यकीन करें जुनैद साहब, जब मैं हफ्ता पहले हॉलीवुड से यहाँ आया हूँ। हॉलीवुड से? ये हॉलीवुड फिल्मों वाला? और क्या लकड़ मंडी की बात कर रहा हूँ। जुनैद साहब मेरा कलर टाइटैनिक वाले कैप्रियो जैसा था। यार अब भी तुम्हारा कलर कैपड़ियो जैसा ही है। हमारे हमसायों ने ग्रे पैरेट रखा हुआ है, उसका नाम कैपड़ियो है। सही तू ट्रैफिक का नाश मारे है। मैं हॉलीवुड वाले हीरो की गल कर रहे हैं, वो हमसाया दे तोते की गल कर रहे हैं। नाज़रीन, यहाँ में लेने एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। और हुकूमत को भी अपने हिस्से का काम करना चाहिए। इस ज़मन में कई बातें हैं जिनकी वजाहत जरूरी है। एक तो ये कि पाकिस्तान में क्या पूरी दुनिया में ऑनलाइन शॉपिंग जो है उसका जो क्रेज है, उसका जो ट्रेंड है, वो तेजी के साथ बढ़ रहा है। अच्छा, पूरी दुनिया में है? पूरी दुनिया में है। और पूरी दुनिया में इस वक्त 3000 अरब डॉलर की ऑनलाइन शॉपिंग हो रही है। यार जुनैद, ये जो ऑनलाइन शॉपिंग चल पड़ी है और बेपनाह चल पड़ी है, इन्हें रेल गड्डियां नहीं चलाइयां शेख रशीद ने जिन्नी ऑनलाइन शॉपिंग चल पड़ी। ये वैसे ठीक रहती है, सस्ती सुस्ती रहती है? सस्ती तो यकीनन है यार। ऑनलाइन जाहिर है कि मिडिल मैन बीच में से माइनस हो जाता है, जिसका हम अक्सर रोना रोते हैं कि एक प्रॉफिट का बड़ा जो हिस्सा है वो मिडिल मैन ले उड़ता है। तो इसमें से मिडिल मैन एक तरह से कमोबेश माइनस हो जाता है। अच्छा, फिर मैं शायद वैसे मस्कीन आदमी है तो डरता रही नहीं, अक्सर डरना चाहिए। अक्सर ये आता है कि किधर मैं पैसे पे करूं और बस अगला दौड़ी जाए। वो तुम्हारा खदशा 100% दुरुस्त है। कई फेक वेबसाइट्स है, इसलिए तुम्हारी परजाई मुझे निकलते हुए कहती है टेक केयर। मैं सही बता रहा हूँ। मैंने पिछले दिनों एक खबर पढ़ी है कि एक खातून ने मोबाइल फोन ऐसी किसी फेक किस्म की ऑनलाइन शॉपिंग वाली कंपनी को ऑर्डर किया है। तो उसने कहा कि जी मैं क्रेडिट कार्ड नहीं अपना दूंगी, ना पेपॉल की पाकिस्तान में सहूलत है, तो आप ये जो पेमेंट ऑन डिलीवरी, मुझे वो चीज डिलीवर होगी तो मैं पेमेंट कर दूंगी। बिल्कुल ठीक। उन्होंने कहा ठीक है। तो वो पेमेंट जो है वो ले लेता है आपसे, जो भी करियर कंपनी का बंदा आता है, आपको खोल कर देखने की इजाजत नहीं होती। लेकिन उस खातून ने पेमेंट कर दी जो भी जितनी भी थी, और उस खातून ने बकायदा FIA में कंप्लेंट लॉन्च की। अच्छा, हुआ ये कि उसने जब वो पैसे पे कर दिए, उसने जब वो डब्बा खोल के देखा तो मोबाइल की जगह कपड़े धोने वाला साबुन निकला। देखो ना यार, गल करने वाली बंदा फोन मिला के ते मैल कड्डन लग पड़ा। कितना बुरा लगे। 03 हेलो बुलबुले निकल रहे। चलो, मुंह धोने वाला साबुन निकलता तो बंदा बात कर सकता था। अब कपड़े धोने वाला साबुन निकला। कपड़े धोने वाला जिन्हों काल मिलाओ अगो अगला कहन दिया वे तुहाडे मेरा ख्याल है लाइन च कास्टिक सोडा ये आता है। लेकिन ये होगा कि उस मोबाइल पे जो भी गुफ्तगू होगी वो साफ सुथरी गुफ्तगू होगी।
نہیں on a very serious note میرا خیال ہے کہ ہمیں لوگوں کو بھی ایجوکیٹ کرنا چاہیے, لوگوں کو بھی خود شعور حاصل کرنا چاہیے, اور حکومت کو بھی اپنے حصے کا کام کرنا چاہیے. اس ضمن میں کئی باتیں ہیں جن کی وضاحت ضروری ہے. ایک تو یہ کہ پاکستان میں کیا پوری دنیا میں آن لائن شاپنگ جو ہے اس کا جو کریز ہے, اس کا جو ٹرینڈ ہے وہ تیزی کے ساتھ بڑھ رہا ہے. لیکن واضح کہ پوری دنیا میں پوری دنیا میں ہے, اور پوری دنیا میں اس وقت 3,000 ارب ڈالر کی آن لائن شاپنگ ہو رہی ہے. 3,000 ارب ڈالر, دیکھ لو کتنے ہوں گے. اور پاکستان میں یہ جو مالیت ہے یہ صرف 2 ارب ڈالر ہے. لیکن 2 ارب ڈالر بھی کوئی کم مالیت نہیں ہے. 320 ارب روپے بنتے ہیں جو ہم آن لائن شاپنگ پہ خرچ کر رہے ہیں. آن لائن شاپنگ اصل میں اس کے کریز تو ہے نا کہ بندہ دیکھتا ہے کہ سستی چیز ہے, اس کے پاس گھر بیٹھے بیٹھے کی آپشن موجود ہے کہ وہ چوائس کر سکتا ہے, مختلف سائزز, مختلف کلرز, مختلف ڈیزائنز وہ دیکھتا ہے, وہ آرڈر کرتا ہے. 3 یا 4 دن کے بعد وہ چیز آپ کے دروازے پہ نوک کر کے بندہ پکڑا جاتا ہے. سب سے زیادہ بڑا کریز یہ ہے یہ آن لائن شاپنگ کا کہ جو وہ آن لائن وہ جو تصویریں ہوتی ہیں نا پروڈکٹ کی, وہ بڑی لال سوئی ہوتی ہے, بڑا مزے کا لگ رہا ہوتا ہے اس وقت. واہ واہ, بندہ سمجھتا ہے کہ ان کپڑوں کے ساتھ ماڈل بھی آئے گی. یار یہ بات نہیں ہے, واقعی فوٹو میں چیز زیادہ اچھی فوٹو جینک لگتی ہے. اچھا اب پرابلم یہ ہے کہ ان کا جو فراڈ ہے, مطلب بدقسمتی کی بات ہے نا کہ دنیا بھر میں جو میں بتا رہا ہوں کہ 3,000 ارب ڈالر کی آن لائن شاپنگ ہو رہی ہے, ان میں جو 8% کے لگ بھگ جو ہے نا وہ فراڈ ہے پوری دنیا میں. پاکستان میں صرف 2 ارب ڈالر کی شاپنگ ہو رہی ہے, لیکن جو فراڈ کی شرح ہے وہ 24 سے 30% کے درمیان ہے. یعنی یعنی ہر پیڑا کام پاکستان چاہیے. بدقسمتی کی بات ہے نا. اور یہ دیکھو کہ یہ جو 2019 کے پہلے 10 مہینے ہیں اس میں کم و بیش جو ایف آئی اے کو آن لائن شاپنگ کی فراڈ کی شکایات موصول ہوئی ہیں, ان کی تعداد 38,000 ہے. 38,000 شکایتیں, اور زیادہ تر نے یہ شکایت کی ہے کہ جس چیز کا وعدہ ہم سے کیا گیا تھا یہ وہ برانڈ نہیں ہے, یہ 2 نمبر ہے, ریپلیکا بنایا ہوا ہے اس کا, کئیوں کا سائز ٹھیک نہیں, جو سائز میں نے آرڈر کیا ہے وہ نہیں ہے. اصل میں ہو یہی رہا ہے کہ ہمارے پاس اگر یہ کئی حکومتوں سے میں سنتا آ رہا ہوں کہ جو پیمنٹ کا سب سے سیکیور طریقہ, سب سے جو محفوظ طریقہ ہے نا پوری دنیا میں پیمنٹ کا, وہ پے پال ہے. پے پال کمپنی ہے جو آپ کی پیمنٹ کو سیکیور اور محفوظ بناتی ہے, اور وہ محفوظ ترین طریقہ سمجھا جاتا ہے. لیکن پاکستان میں وہ جو پے پال کا سسٹم ہے وہ اویلیبل نہیں ہے. پاکستان ان ملکوں کی لسٹ میں شامل نہیں ہے. پچھلے 2-3 حکومتیں جو ہیں وہ مسلسل کوشش کرتی رہی ہیں کہ پے پال جو ہے وہ ہمیں پاکستان کو اس لسٹ میں شامل کر لیں. اس سے صرف یہ نہیں ہوگا کہ ہم آن لائن جو ہے وہ خریداری کر سکیں گے. پاکستان میں ہزاروں لاکھوں لوگ ہیں جو دنیا بھر میں اپنی پروڈکٹس پے پال کے ذریعے بیچ سکیں گے. کیا بدقسمتی ہے ہماری کہ ہم پے پال کی لسٹ میں نہیں ہیں, تپدق کی لسٹ میں ہیں, پولیو کی لسٹ میں ہیں, ڈینگی کی لسٹ میں ہیں, نالائق ترین لوگوں کی لسٹ میں ہیں, یہ سوشل میڈیا پہ گندی ترین سائٹس کی لسٹ میں ہیں, اور پے پال کی لسٹ میں نہیں. اچھا یہ جب اسد عمر صاحب وزیر خزانہ تھے تو انہوں نے غالباً ایک آخری کوشش کی تھی, انہوں نے متعلقہ حکام کو ہدایت کی تھی کہ 4 ماہ کے اندر اندر جو ہے پاکستان کو پے پال میں شامل کروایا جائے. اب یہ ایف اے ٹی ایف والوں کا بھی اعتراض ہے اس پہ کہ یہ اب ظاہر ہے کہ وہ پے پال کی بھی تو ایک ذمہ داری بنتی ہے نا کہ جو رقم جا رہی ہے, جو رقم آ رہی ہے وہ اسی مقصد کے لیے استعمال ہو, وہ کسی اور مقصد کے لیے استعمال نہ ہو. اور اگر تھوڑی بہت بھی گڑبڑ ہو جائے گی تو پابندیوں کا شکنجہ جو ہے وہ اور کسا جائے گا. اس لیے اس کمپنی کی جو ریزرویشنز ہیں وہ دور کرنا بھی حکومت کا فرض بنتا ہے. اور بات کا خیال رکھنا چاہیے, اکثر جب آپ پروڈکٹس دیکھتے ہیں تو اس کے نیچے ریویوز لکھے ہوتے ہیں. جن لوگ کہتے ہیں کہ جی ہم نے یہ پروڈکٹ استعمال کی ہے, وہ آپ دیکھیں گے کہ جتنی بھی سائٹس ہیں اس پہ 100% تعریفیں لکھی ہوتی ہیں. اس کا مطلب ہے وہ جعلی ریویوز لکھے ہوتے ہیں, وہ جو تاثرات لکھے ہوتے ہیں وہ فیک ہوتے ہیں, اور وہ فیک تاثرات دینے والی الگ کمپنیز ہیں.
مثلا آپ نے یہ سوچ لیا کہ جناب میں نے بانسری بیچنی ہے پوری دنیا میں، اور بانسری کی آپ نے ایک ویب سائٹ بنا لی، تھیلا بانسری، اور نیچے جو ہے وہ آپ سے ایک کمپنی کہے گی کہ ہم اس کے تاثرات نیچے دیتے ہیں کہ جی ہم نے تھیلا بانسری استعمال کی ہے، وہ تو بدصورت آواز کو بھی خوبصورت بنا دیتی ہے، فلاں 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 فلاں، وہ آپ سے پیسے لے گی، جعلی ریویوز دے دے گی، اور خریدنے والا بیوقوف بن جائے گا، الو بن جائے گا، خریدنے لگ جائے گا۔ اچھا تم نے تو ہمیں اتفاقاً مثال دی ہے نا، وہ واقعی ملتان میلے میں بانسریاں بیچتا رہا، بانسری اور کانے والی ڈگڈگی، مجھے لینا ایک چھوٹا سا وقفہ، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ناظرین آج ایک مرتبہ پھر ہماری محفل میں موجود ہیں اپنی بے پناہ دولت کے خمار میں مبتلا ایک نودولتیہ بزنس مین۔ جی السلام علیکم۔ میں معافی چاہتا ہوں جنید صاحب، آپ نے ذرا تعارف غلط کروا دیا، ایسے تو نہ کہیں نودولتیہ۔ میں نے کہا ویورز کو ذرا بات سمجھنے میں آسانی ہو جائے گی۔ تو جنید صاحب نودولتیہ تو نہ کہیں، اللہ کے فضل سے ہم نے کوئی نئی دولت نہیں دیکھی، ہم جدی پشتی امیر لوگ ہیں۔ آپ مانیں گے کہ میرے دادا ابو نے بھی مرسیڈیز رکھی ہوئی تھی، اور انہوں نے راجہ داہر سے خریدی تھی۔ کیا فضول بات کر رہے، راجہ طاہر کے دور میں مرسیڈیز تھی؟ آپ راجہ داہر کے دور میں تھے؟ نہیں۔ تو پھر آپ کو کیا پتہ ہے؟ اور جناب راجہ داہر سے نہیں، راجہ طاہر سے خریدی ہوگی۔ میں معافی چاہتا ہوں 100 روپے کے فیلٹ والے، میں مرسیڈیز کی بات کر رہا ہوں۔ آپ کو یہ معلوم ہے کہ پاکستان میں پہلی کاٹن مل ہماری فیملی نے لگائی تھی، پہلی تھی یا میرا خیال ہے دوسری تھی، مجھے یاد نہیں ہے، ابو نے مجھے بتایا تھا۔ نہیں تو اس کاٹن مل میں بنتا کیا تھا؟ الو بنتا تھا جنید صاحب، کاٹن مل تھی تو کاٹن بنتی تھی۔ میں نے کبھی اللہ کے فضل سے شوخی نہیں ماری، نہ ہی مجھے شوق ہے کوئی اپنی دولت کو سامنے لوگوں کے بیان کرنے کا، مگر جو سچ ہے وہ تو سچ ہے۔ اللہ کے فضل سے جنید صاحب، میرے والد صاحب پاکستان بننے سے پہلے، اب آپ دیکھ لیجئے کہ کتنا وقت گزر چکا ہے، اب آپ اس کو تو نودولتیہ نہ کہیں، پاکستان بننے سے پہلے روزانہ میرے والد صاحب 500 بندوں کو کھانا کھلاتے تھے۔ تو یہ سخاوت کرتے تھے، فیاضی کرتے تھے، اس کو مشتہر کرنے کی کیا ضرورت ہے آپ کو؟ جنید صاحب آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ میں نودولتیہ نہیں ہوں، اللہ کے فضل سے دادا پر دادا سے امیر لوگ ہیں ہم۔ ویسے تو والد صاحب دائیں ہاتھ سے دیتے تھے تو بائیں کو پتہ نہیں چلنے دیتے، وہ بائیں ہاتھ سے پھر ٹنڈے ہوں گے۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ اور جناب جتنی آپ کی شوخی طبیعت ہے، ہو نہیں سکتا کہ آپ کے والد صاحب اتنی دھیمی طبیعت کے ہوں گے۔ اب بھائی یہ انہوں نے بات کی ہے تو میں بتا رہا ہوں، ورنہ شوخی طبیعت میری ہوتی تو میں یہ بھی بتاتا کہ میرے دادا ابو کی جو حویلی تھی نا، اس کے اندر ہی گھوڑا آدھا گھنٹے تک دوڑتا رہتا ہے۔ ایکسکیوز می، یہ دادا کی حویلی میں آدھا گھنٹہ گھوڑا دوڑتا تھا، یہ حویلی بڑی تھی یا گھوڑا بیمار تھا؟ میں آپ کو پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ میں اس لیول پہ گفتگو کرنے ہی نہیں آتا۔ جنید صاحب اتنی بڑی حویلی تھی، مگر بات یہ ہے کہ یہ ساری دولت تو آنی جانی چیز ہے۔ اب اس وقت دادی اماں کے پاس جو میرا خیال ہے 1.5 من سونا تھا، دادی اماں نے سارے بچوں کو برابر تقسیم کیا تھا۔ 1.5 من سونا؟ یہ دادی آپ کی پھولن دیوی تھی؟ آپ ذرا اپنی چونچ بند رکھیں، مجھے جنید صاحب سے بات کرنی ہے۔ جنید صاحب یہ اللہ کی دین ہے، یہ آپ کی قسمت ہوتی ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ چند دن پہلے ہم نے سونا خریدا، آپ کی بھابی نے 3 کلو سونا خرید لیا۔ 3 کلو؟ مجھے کہنے لگی کہ سونا میں نے کافی عرصہ ہو گیا نہیں خریدا، میں نے کہا لے لو، جا کے 3 کلو سونا لے آئی، اگلے دن سے ہی سونے کا ریٹ بڑھنا شروع ہو گیا۔ سونا جب بھی خریدتے ہیں تولوں میں نہیں خریدتے، کلوں میں خریدتے ہیں۔ بس جنید صاحب اللہ تعالیٰ کی دین ہے یہ جو آپ میرے گلے میں چین دیکھ رہے ہیں صرف 10 تولے کی، یہ میں نے نہیں خریدی، یہ آپ کی بھابی نے مجھے برتھ ڈے پہ گفٹ کیا تھا، اور وہ بھی اتنی چھوٹی چین اس لیے دے دی کہ میں سونا پہننا پسند نہیں کرتا۔ نہیں تو انگوٹھیاں تو آپ نے 3 پہنی ہوئی ہیں، اور وہ بھی ہیرے کی۔ جنید صاحب آپ کی بھابی کی فرمائش پہ میں تو اسے منع کرتا ہوں، میں کہتا ہوں کہ مرد کے لیے سونا حرام ہے، آگے سے کہتی ہے پہلے کون سے سارے کام حلال کرتے ہو۔ مذاق بڑا میرا ہے اس کے ساتھ، چونکہ دیکھیں جنید صاحب گھر میں خوشیاں صرف
दौलत की वजह से, पैसे की वजह से होती है। अच्छा ये फरमाएं कि ये जो मुल्क भर में एक फाइनेंशियल क्रंच आया हुआ है और बिजनेस कम्युनिटी उसकी जद में है, आपको भी मुतासिर किया इस इक्तिसादी बुरहान ने? We have nothing to do with ये क्रंच व्रंच। जुनैद साहब ये दरमियाने लोगों की बातें हैं, ये बेचारे रोने रोते हैं माड़े बंदे, सीधी बात है। मैं तो आपको सीधा सीधा बता रहा हूं कि हमें ऐसी बातों से फर्क नहीं पड़ता। जहां पे महीने का करोड़ों आ रहा हो, अगर को आधा करोड़ को 25-30 लाख कम भी हो जाएगा तो क्या फर्क पड़ेगा? अच्छा पिछले साल आपका मजबूरी तौर पे टर्नओवर क्या रहा होगा अंदाजन? जुनैद साहब अब मैं बात करूंगा तो आपके ये गरीब गुरबा कहेंगे कि शोखी मार रहे हैं। सीधी सीधी बात है, कुछ 13.5 करोड़ नेट प्रॉफिट था। माशाल्लाह जबरदस्त, 13.5 करोड़ सिर्फ नेट प्रॉफिट है। अल्हम्दुलिल्लाह जुनैद साहब, इस गिरती हुई सूरत हाल में भी अपना बिजनेस करोड़ों में ही है, क्योंकि इतना फर्क पड़ता भी नहीं है। कितना को काम खराब होता है बिजनेस का। जब आप अरबों में खेल रहे हो तो करोड़ों में तो फिर भी रहते ही हैं। ये लोगों का रोना है जुनैद साहब के साल बहुत बुरा गुजरा है। मैंने तो इसी साल नई बर्तनों की फैक्ट्री भी लगाई है, सच्ची जो बात। जबरदस्त। जुनैद साहब ऐसे रोने तो वो लोग रोते हैं जो बेचारे गाड़ियां वाड़ियां खरीद के अपना दिल बहला रहे होते हैं। उससे नीचे आ जाए तो लोग फिर वो भी होते हैं जो सिर्फ मूछे शूछे रख के दिल बहला रहे हो। जैसे ये आपके जुल्फी साहब ने अब मूछे रख ली है। मैं तो उस वक्त से देख के हैरान हो रहा था कि क्या चेंज दी है। बात सुने, ये हमारे मेहमान जो होते हैं जुल्फी साहब, ये वो नहीं है। ये और कौन है? ये FBR के ऑफिसर हैं, टैक्स वाले हैं। ये जो बैठे हुए हैं जी। तो आप बात कर रहे थे 13.5 करोड़ नेट प्रॉफिट इस साल का, बात करें आप। जुनैद साहब पहली बात दुआ ते वे जेड़े तेरे थोड़े जे बाल रह गए ना, भी उड़ने ही उड़ने। दूजी बात दुआ है कि तेरा गोगा ही पैंचर होने। तीजी बात दुआ है कि तेरी इस गंदक नु अग लग जानी। जाली मुंदरियां मैं पा के बैठा सा सिर्फ इस गल्लों कि मैं तुहानू तसल्ली दे सका। बस कोई जाली वाली नहीं है तुम्हारा, मैंने सारा कुछ नोट कर लिया है। आप प्लीज मेरे साथ बात ना करें, जुनैद साहब के साथ बात करें। जुनैद साहब से ही बात करूंगा, तुम्हारे साथ तो बात होगी ऑफिस में जाके। जुनैद साहब, हमारा जो टारगेट है ना वो इसी तरह के लोग हैं जो बाहर तो कुछ नजर आते हैं लेकिन पीछे अरबों खरबों की प्रॉपर्टी के मालिक हैं। हमारे लोगों ने ये टारगेट कर लिया हुआ है कि इनकी लिस्ट लेके आओ और आहिस्ता आहिस्ता इनके खिलाफ शिकंजा टाइट करते जाओ। एग्जैक्टली, आपको इन्हीं के गिर्द शिकंजा कसना चाहिए। सिर्फ इन लोगों को निचोड़ लें, इनको निचोड़ने से पूरा मुल्क चल जाएगा आपका। जुनैद साहब, ये ऐसी जोंक है जो पाकिस्तानी मुईशत को चिमटी हुई है और उसका सारा खून पी रही हैं। आप देखेंगे एक ना एक दिन ये हमारे पास हैं, बल्कि आज से ही हमारे पास है। आपके पास तो जदीद टेक्नोलॉजी है, आप उसकी मदद हासिल करें। पता चले कि ये लोग गैर मुल्की दौरे कितने करते हैं, इनके बच्चे कितने महंगे स्कूलों में पढ़ते हैं। कौन सी छुपी हुई बात इनकी रह गई है? खुदा हाफिज जुनैद साहब। बैठे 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 प्लीज। जुनैद साहब मेरी खोती रेडी ना दौड़ जावे। खोती रेडी? और बर्तनों वाली फैक्ट्री कहाँ गई तुम्हारी? जुनैद साहब वो से खोती रेडी ते लाई। दुनिया में लेना एक छोटा सा वक्फा, हमारे साथ रहिएगा। हमारे यहाँ अपना पिंडों में, गांव में ये अक्सर बात सुनने को मिलती है कि जब गांव वालों की फसल होती है तो वो या किसी बच्चे की शादी रख लेते हैं या किसी पे मुकदमा कर देते हैं, यानी या दुश्मनदारी में पड़ जाते हैं, कचहरियों में पैसे लगाते हैं वो वाले, या फिर बच्चे की खुशी कर लेते हैं। अच्छा, ये मैं सुन के बड़ा हैरान हुआ हूँ कि ये सिर्फ हमारे यहाँ ये रिवाज नहीं है हमें पुठे सीधे मुकदमे करने का। पूरी दुनिया में बड़ा बड़ा दिलचस्प मुकदमा कर देते हैं लोग। उसमें एक मैंने मुकदमा सुना है कि ये जो ऑस्ट्रेलिया का शहर है पर्थ, जी जी, वहां पे एक खतून ने अपने हमसायों पे केस कर दिया कि ये जी आए दिन बारबेक्यू करते हैं अपने घर में, जिसकी खुशबू मेरे घर में आती है तो मुझे बारबेक्यू की खुशबू पसंद नहीं है, इसलिए इनको मना करें बारबेक्यू करने से, या फिर अब करें तो इनको गिरफ्तार करें। उन घर वालों ने जाके वयाहत की अदालत में, कहा हजूर इनके कहने पे हम पहले ही अपना बारबेक्यू पिछले से
ڈومین میں شفٹ کر چکے ہیں. اچھا اب اگر ادھر سے خوشبو یا دھواں ہوا اڑا کے ان کے گھر لے جائے تو ہمارا کیا قصور؟ ہاں یہ بھی ہے. تو وہ خاتون کہتی ہے کہ پھر ہوا گرفتار کرو. یہ میاں سا مقدمہ سن کے سنا ہے کہ وہاں کے لوگوں نے, ہزاروں لوگوں نے, اس علاقے کے سارے لوگوں نے یہ ارادہ کیا کہ اس مائی کے دروازے کے آگے جا کے سب مل کے باربیکیو کریں تاکہ ایک بار یہ مرن دی اسمیل مار جائے. گنگا اس لیے خوش ہو رہا ہے کہ سارا محلہ باربیکیو کرے گا تو چلو میرے ہی سے بھی بوٹی آئے گی. یہ پرتھ کی بات ہو رہی ہے, آسٹریلیا کی. سائیں جی ویسے میں نے یہ سارا مقدمہ سنگا ہے, مجھے تو یوں ہی لگتا ہے کہ اماں اور باربیکیو پسند بہت ہے. تو وہ جو بناتے ہیں باربیکیو وہ بھی بڑے کوئی کنجوس انسان ہے, وہ 2-3 بوٹیاں نہیں بھیج دے انہیں تو یہ انجی ہونا ہے کہ اماں دے داند تے ہے نہیں, کتے بوٹی اماں دے منہ چ کھجل ہوندی پھرے گی. اسی طرح 2008 میں ایک امریکی خاتون نے ایک کسینو کے اوپر $20 ملین کا کیس کر دیا, ہر جانے کا ان کو نوٹس بھیج دیا. وہ کیوں جی؟ کہ جی اس کسینو کی وجہ سے مجھے جوئے کی لت لگ گئی, میں وہاں گئی تھی اور اب میرا ہر وقت جوئے کی طرف دھیان رہتا اور میرا کیریئر خراب ہو گیا. یہ کیس تو گوگے نے بھی کیا تھا کہ میرے گھر کے قریب ایک ہوٹل کھلا ہے, ہوٹل سے جب گزرتا ہوں بھوک لگتی ہے دوبارہ. یار تم یارا اماں کی طرف تو دیکھو نا, بندہ پوچھے کسینو چ جوا ہی ہوندا, اوتھے کیڑا قصوری فلودا وکدا ہے. تسی کسینو لین کی گئے ہو؟ جوا کھیلنے گئے اور کڑی پینشن لین گئے سو. یا تو نا آپ کسینو گئے ہیں تو انہوں نے جوئے کا ٹیکا بھر کے آپ کو لگا دیا. بھائی آپ ادھر گئی ہیں تو آپ کو جوئے کی لت لگ گئی, اب گھر بیٹھ کے گئے مجھے تو تیری لت لگ گئی. مجھے لگتا ہے عزیزی جب تک اماں جیتتی رہی ہے نا اس نے مقدمہ نہیں کیا, جس دن وہ ہاری ہے نا اسی دن اس نے مقدمہ کر دیا. یار ویسے بہت اچھا انالیسز ہے تھیلے کا, پتہ کراؤ یہ اماں کا پوترا تو نہیں ہے. اچھا ایک اور بڑا دلچسپ مقدمہ سنے جی. ہیور فرانس کے ایک بوڑھے سے جوڑے نے عدالت میں ایک ککڑ پہ مقدمہ درج کرا دیا, مرغے پہ. انہوں نے کہا جی ہم چھٹیاں منانے کے لیے ایک جزیرے پہ گئے تھے, وہاں پہ ایک ککڑ ہے جو سر بانگ دے کے ہماری نیند ڈسٹرب کرتا تھا. اہی جنہیں پیسے خرچے سن ہالیڈیز پہ وہ ہمارے ہی آیا گئے, اس لیے مرغا پکڑ کے گرفتار کیا جائے. عدالت نے سمجھایا کہ بزرگو جب دن چڑھ جاتا ہے تو مرغا پھر ایان دیتا ہے یا چانن ہو جائے تو کہتے ہیں نہیں جناب ہم نے اسے اندھیرے دڑبے میں بھی بند کیا ہے تاکہ نہ اس تک چانن پہنچے نہ یہ بانگ دے, مگر کیا ہے کہ سویر ہوتے ہی اس کی بانگ نکل جاتی. لو ایک اور مقدمہ سن لیں, ایسا دلچسپ اور حیران کن. ورجینیا میں ایک چوری کے کیس میں بندہ جیل کاٹ رہا تھا, اس نے عدالت میں اپنے آپ پہ کیس کر دیا کہ یہ جی میں نشے میں تھا جب میں نے چوری کی ہے, اس لیے میں نے کیوں نشہ کیا تھا, مجھے $5 ملین جرمانہ اپنے آپ کو ادا کرنا ہے. یہ آگے سنو اس کی چلاکی. آگے لکھتا ہے چونکہ میں خود جیل میں ہوں اور یہ $5 ملین ادا نہیں کر سکتا, اس لیے مجھے یہ $5 ملین میری جگہ پہ حکومت پے کرے. جج نے اس کو عدالت میں بگلا کے نا تو اس نے کہا یار منہ یہ رہا ادھر کرے, انہوں نے منہ ادھر کیتا, جج نے پیچھو کیتا نکل جاؤ یہاں سے. ایک اسی طرح اسرائیلی خاتون نے ایک ٹی وی اسٹیشن پہ مقدمہ درج کر دیا تھا کہ جی آپ نے کہا تھا کہ آج مطلع صاف رہے گا, میں کپڑے تو کے رسیدے پا کے تو سب یہ لینڈ ٹور گئی ہیں, پیچھے ہو گئی ہے بارش, میرے سارے کپڑے گلے ہو گئے, میری محنت جایا ہو گئی. ہاں اور ہماری مقدمہ جیت گئے اور انہوں نے اتنے پیسے مل گئے کہ انہوں نے ساری زندگی تے کپڑے بن گئے. ناظرین یہ تھا آج کا حسب حال, اور آج کی پتے کی بات یہ کہ بہت بیوقوف اور بہت عقل مند میں زیادہ فرق نہیں ہوتا, دونوں ہی دوسروں کی بہت کم سنتے ہیں. شاباش یار آپس کی کوٹیشن نے نا بیان کیا. خوش رہے, خوش رکھ کے آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل. اللہ حافظ.